बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मोहतरम वालिदैन, अस्सलामु अलैकुम। आज हम जिस मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो है तलबा और वालिदैन को कैरियर प्लानिंग के लिए किन चीज़ों को मद्देनज़र रखना चाहिए। तो दोस्तों, तलबा और वालिदैन को कैरियर प्लानिंग के लिए आज हम अहम चंद बातें आपसे शेयर करेंगे जिनको मद्देनज़र रखते हुए वो बच्चों की बेहतर कैरियर प्लानिंग कर सकें। तो दोस्तों, कैरियर प्लानिंग में ज़हनी इस्तेदाद की जांच पड़ताल खुसूसी अहमियत की हामिल होती है ताकि ये मालूम किया जा सके कि तालिब इल्म मतलूबा शोबे में दाखिले की बुनियादी काबिलियत रखता है या नहीं। तो दोस्तों, यूं तो वालिदैन अपने बच्चों के बारे में और बच्चे अपने बारे में बेहतर तौर पर जानते हैं अपनी ज़हनी सलाहियत के मुताबिक कि वो किस फील्ड में दाखिला ले सकते हैं और किस शोबे का इंतखाब कर सकते हैं। बच्चों की बुनियादी ज़हानत मालूम करने का जदीद तरीन तरीका IQ टेस्ट है, जिससे ज़्यादा वाज़े और जामे मालूमात हासिल की जा सकती हैं, जिससे IQ टेस्ट आजकल कंप्यूटर के ज़रिए भी किया जा रहा है, जिससे तालिब इल्म की ख़वानदगी, उसकी पढ़ाई और उसके याद रखने की सलाहियत को चेक किया जाता है। लेकिन यह टेस्ट सिर्फ इंग्लिश में है। जिन बच्चों की इंग्लिश बहुत अच्छी है वो इससे भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। IQ टेस्ट में आम तलबा के जो नंबर होते हैं वो 70 से 90% होते हैं, जबकि 90% से ज़्यादा पॉइंट्स लेने वाले तलबा को ज़हीन तस्लीम किया जाता है। इस टेस्ट में साइंस, ज़बान, समाजी सूझबूझ, रियाजी और पेचीदा मसाइल को हल करने की सलाहियत को चेक किया जाता है। जो तलबा सही कैरियर, सही पेशे की रहनुमाई फराहम करने में इंतहाई मददगार साबित होता है। नंबर 2, बच्चों का मिजाज। कैरियर प्लानिंग के इंतखाब के लिए बच्चों का मिजाज चेक करना बहुत ज़रूरी होता है। तालिब इल्म को अपनी अमूमी ज़हनियत, अपने अमूमी रवैये और मिजाज के मुताबिक शोबे का इंतखाब करना चाहिए। मसलन जो बच्चे सख्त जिस्मानी मुशक्क़त नहीं कर सकते उनको पुलिस या फ़ौज के शोबे का इंतखाब नहीं करना चाहिए, क्योंकि फ़ौज के शोबे में और पुलिस के शोबे में सख्त जिस्मानी मुशक्क़त और थका देने वाले हालात और उनके रोज़मर्रा के मामूलात जो हैं वो आम बच्चा बर्दाश्त नहीं कर सकता। और अगर किसी वजह से तलबा को पुलिस या फ़ौज में जाना पड़ जाए तो फिर उनको अपना मिजाज तब्दील करना होगा, उनको अपना तर्ज़ अमल तब्दील करना होगा जो उस शोबे की तलब और उस शोबे की ज़रूरत के ऐन मुताबिक हो। नंबर 3, बच्चों की दिलचस्पी। तालिब इल्म किसी भी काम को उस वक्त तक दिलजमी के साथ नहीं कर सकता जब तक उसमें उसकी मुकम्मल दिलचस्पी ना हो। अगर उससे ज़बरदस्ती कोई काम करवा भी लिया जाए तो वो अहसन तरीके से, अच्छे तरीके से नहीं कर पाएगा। लिहाजा वालिदैन को चाहिए कि बच्चों पर अपनी मर्ज़ी मुसल्लत न करें और कैरियर के इंतखाब
میں ان کے شوق، ان کی دلچسپی اور ان کے رجحان کو مد نظر رکھا جائے، اور اس کا خاص خیال رکھا جائے کہ ان کا رجحان کس طرف ہے، ان کی دلچسپی کس طرف ہے اور ان کا شوق کیا ہے۔ نمبر 4، معاشی حالات۔ تو دوستو، کیریئر کا انتخاب کرتے وقت اپنے خاندان کے معاشی حالات کو مد نظر رکھنا بہت ضروری ہے۔ طلبہ کی بڑی تعداد ڈاکٹری کا پیشہ اختیار کرنے کی خواہش مند ہوتی ہے، لیکن حکومتی سطح پر ملک بھر میں میڈیکل کالجز میں داخلے کے لیے سیٹیں بہت کم ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے طلبہ کو پرائیویٹ کالجز کا رخ کرنا پڑتا ہے، اور پرائیویٹ کالجز میں فیسیں اتنی زیادہ ہوتی ہیں کہ بچوں کو مالی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو لہٰذا شعبے کا انتخاب کرنے سے پہلے اس کی مدت اور اس کے کل اخراجات کو مد نظر رکھنا اور اس کا جائزہ لینا بہت ضروری ہے۔ اسی طرح دیگر شعبہ جات کے تعلیمی اخراجات کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کا انتخاب کرنا چاہیے۔ نمبر 5، تعلیمی کیریئر کا انتخاب کرتے وقت اس بات کا خیال رکھنا ہوگا کہ اس وقت ہمیں کون سے تعلیمی شعبہ میں مواقع مل سکتے ہیں۔ تو دوستو، کیریئر پلاننگ کی گائیڈنس نہ ہونے کی وجہ سے طلبہ کو مکمل ادراک اور مکمل ان کو علم نہیں ہوتا کہ کون سے شعبے میں اس وقت داخلے جاری ہیں، کون سے شعبے میں اس وقت داخلے ہو رہے ہیں۔ مثلا عام طور پر ایف ایس سی پری میڈیکل کے طلبہ ایف ایس سی کرنے کے بعد وہ ایم بی بی ایس کے لیے جب ٹیسٹ دیتے ہیں تو اس ٹیسٹ میں اگر وہ کامیاب نہیں ہو پاتے تو وہ مایوس ہو جاتے ہیں۔ ان کو اس بات کا علم نہیں ہوتا کہ اس کے علاوہ بھی میڈیکل میں بہت سارے شعبہ جات ہیں جن میں داخلہ لیا جا سکتا ہے۔ تو عزیز طلبہ و طالبات، پاکستان میں ایم بی بی ایس کے علاوہ بہت سارے شعبہ جات ایسے ہیں کہ جن میں بچوں کا کیریئر بہتر طریقے سے ہو سکتا ہے۔ اس میں میڈیکل سائنسز ہے، ویٹنری ہے، فارمیسی ہے، بی ڈی ایس ہے یعنی ڈینٹل کا شعبہ ہے، ایگریکلچرل ہے، کیمیکل میڈیکل ہے، بایو میڈیکل ہے، بایو میڈیکل انجینئرنگ ہے، فزیالوجی ہے، میکرو بیالوجی ہے اور فزیو تھراپی جیسے شعبے یہ موجود ہیں۔ تو دوستو، ان شعبہ جات میں تعلیم اور روزگار کے وسیع مواقع موجود ہیں۔ تو دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں بچوں کے بہتر کیریئر کے انتخاب کے لیے اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم بچوں کے بہتر کیریئر کے لیے اس کا انتخاب کر سکیں۔ والسلام۔